बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जो अपने शोहर से बहुत तंग थी। क्या वजह थी? क्या इस लड़की का शोहर उसे मारता पीटता था? जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम इरम था। इरम अपने वालिदैन के साथ रहती थी। इरम अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी। इरम की अम्मी का नाम शुबाना और अब्बू का नाम असगर था। इरम एक समझदार लड़की थी। इरम अपने ख़ानदान में पहली ऐसी लड़की थी जिसने बीए किया था। इरम एक बाशऊर लड़की थी। सिलाई कढ़ाई के अलावा घर के कामों में भी वो माहिर थी। शुबाना के सारे रिश्तेदार उसकी बेटी की तारीफ़ करते थे। शुबाना बहुत खुश होती थी और अल्लाह का शुक्र अदा करती थी कि अल्लाह ने मुझे एक नेक बेटी अता की है। और असगर तो अपनी बेटी पर फ़ख्र करता था और कहता था कि मैंने कई वालिदैन देखे हैं जिनके बेटे नाफरमान होते हैं, लेकिन अल्लाह ने तो मुझे बेटी की शक्ल में बेटा अता किया है। यानी यूँ समझ लें कि इरम हर एक को प्यारी थी। शुबाना और असगर जो भी काम करते थे वो हर काम शुरू करने से पहले अपनी बेटी से मशवरा लेते थे और इरम जो अपने वालिदैन को कहती थी उसके वालिदैन वैसा ही करते थे। सब रिश्तेदारों ने इरम के वालिदैन से इरम के रिश्ते की बात की थी। असगर तो चाहता था कि मैं जल्द से जल्द अपनी बेटी की शादी करके उसका फ़र्ज़ अदा कर दूं, लेकिन शुबाना अपनी बेटी की शादी एक ऐसे लड़के से करना चाहती थी जो उसकी बेटी से ज़्यादा पढ़ा लिखा हो और एक गवर्नमेंट का अफसर हो। इसलिए ऐसा कोई भी लड़का असगर या शुबाना के रिश्तेदारों में ना था। लेकिन सब लड़कों के काम अपने थे, इसलिए जब भी कोई रिश्तेदार शुबाना से उसकी बेटी के रिश्ते का पूछता तो शुबाना बोलती, मैं तो किसी पढ़े लिखे लड़के के साथ ही अपनी बेटी की शादी करूँगी। मैं तो कभी भी जाहिल और अनपढ़ लोगों में शादी नहीं करूँगी अपनी बेटी की। और ऐसे ही कई रिश्ते आए और शुबाना हर दफ़ा इनकार करती रही। इरम अपने ख़ानदान की पहली बेटी थी। इरम से छोटी जितनी भी लड़कियां थीं सबकी शादियां हो चुकी थीं और अल्लाह ने उनको 1 साल तक औलाद जैसी नेमत से भी नवाजा था। इरम अब अपनी कज़नों को देखकर ये सोचने लगी थी कि मेरी शादी न जाने कब होगी। अब तो ख़ानदान के सब लड़कों की भी शादियां हो चुकी थीं और इरम अभी तक वैसे ही बैठी थी। इरम अब बहुत दुखी रहने लगी थी। इरम का दिल करता था कि मेरी भी शादी हो जाए, लेकिन शायद ये सब इरम को नामुमकिन लग रहा था। इरम घर में भी बच्चों को पढ़ाती थी और 2 घरों में और भी बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने जाती थी। कई लोग ऐसे थे जो इरम से खुद उसकी शादी की बात करते थे और अब इरम को एहसास होने लगा था कि शायद अब मेरी उम्र ढल गई है, इसलिए लोग मुझसे ही पूछने लगे हैं। इरम जब अपनी दूसरी कज़नों को उनके शोहरों के साथ देखती और 1 या 2 बच्चे उनके साथ देखती तो वो ये सोचती थी कि अगर मेरी भी शादी वक्त पर हो गई होती तो मेरे भी बच्चे होते, मैं भी अपने शोहर के साथ बैठती। इरम को अब ये लगने लगा था कि उसके वालिदैन सिर्फ उसकी कमाई खाना चाहते हैं, इसलिए उसकी शादी नहीं कर रहे। एक दिन शुबाना और असगर को पता लगा कि उनके ख़ानदान में से किसी लड़की ने भागकर शादी कर ली थी। शुबाना और असगर बहुत ज़्यादा डर गए थे, इसलिए उन्होंने इरम को अपने पास बिठाया और उससे पूछने लगे, बेटी हमने तुम्हारी शादी तो करनी है। देखो बेटी, बात दरअसल ये है, अगर तुमको कोई लड़का पसंद है तो बता दो। तो इरम बोली, नहीं अम्मी,
ایسا کچھ نہیں ہے، آپ اپنی مرضی سے جہاں میری شادی کریں گے میں وہاں ہی کر لوں گی۔ شبانہ نے ارم کو کہا، بیٹی اگر کوئی ہے تو ہمیں ابھی بتا دو، ہم تم کو کچھ نہیں کہیں گے۔ بار بار شبانہ اور اصغر اس لیے ارم سے پوچھ رہے تھے کہ کہیں ہماری بیٹی بھی کوئی غلط قدم نہ اٹھا لے، لیکن بار بار ارم کا ایک ہی جواب سن کر اصغر اور شبانہ بے فکر ہو گئے تھے اور انہوں نے بات یہی ختم کر دی تھی۔ لیکن ارم یہ سوچنے لگی تھی کہ شاید میرے والدین میری شادی اب کر دیں گے، لیکن ایسا کچھ نہ ہوا تھا اور ایسے ہی وقت گزرتا گیا اور ارم کی عمر 30 سال ہو گئی تھی۔ اور اسی دوران ایک لڑکا جس کا نام عفان تھا، وہ ہر روز خاموشی سے ارم کو آتے جاتے دیکھتا تھا۔ جب 6 ماہ گزرے تو عفان نے ارم سے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ ارم بہت خوش تھی، ارم کے تو پاؤں ہی زمین پر نہ لگ رہے تھے۔ ارم بھی اس سے محبت کرنے لگی تھی۔ پھر ایک دن ارم نے اپنے والدین کو اس لڑکے کے بارے میں بتایا تو اس کے والدین حیران رہ گئے اور اسے بہت سمجھایا کہ تم ایسے لڑکے سے شادی نہ کرو، یہ تو نشہ بھی کرتا ہے اور اس کا اٹھنا بیٹھنا بھی اچھے لوگوں میں نہیں ہے۔ پہلے ارم نے سوچا کہ میں گھر سے بھاگ کر شادی کر لیتی ہوں، میرے گھر والوں نے تو میری شادی کرنی ہی نہیں۔ پھر ارم نے سوچا میری کیا عزت رہ جائے گی۔ اس نے کسی نہ کسی طریقے سے اپنے والدین کو منا ہی لیا تھا۔ اس کے والدین خوش تو نہیں تھے، لیکن وہ مجبور ہو کر اپنی بیٹی کی شادی عفان سے کر رہے تھے۔ عفان کے گھر والوں نے بھی ارم کو اپنی بہو تسلیم نہ کیا تھا، کیونکہ ارم ان کی مرضی کے خلاف جا کر اس گھر میں بہو بن کر آئی تھی۔ پہلے ہی دن میں ارم کو اپنے سسرال میں بہت باتیں سننے کو ملی تھیں، لیکن ارم خاموش ہی رہی۔ بس ایک عفان ہی تھا جو ارم سے اچھے طریقے سے بات کرتا تھا۔ عفان بھی 6 ماہ تک ارم کے ساتھ ٹھیک رہا، لیکن اس کے بعد عفان ارم سے چھپ چھپ کر لڑکیوں سے فون پر بات کرتا تھا۔ کئی دفعہ ارم نے اپنے کانوں سے بھی عفان کی باتیں سنی تھیں اور اسی وجہ کو لے کر عفان اور ارم میں جھگڑے بھی ہونے لگے تھے، اور عفان اس کو یہی کہتا تھا کہ میں کسی سے بھی بات نہیں کرتا، تم خواہ خواہ ہی مجھ پر شک کرتی ہو۔ اور کبھی کبھی تو ان کا جھگڑا ایسا ہو جاتا تھا کہ عفان ارم کو مارتا بھی تھا۔ ارم جو کہ ایک شوخ، چنچل اور بڑبولی لڑکی تھی اور جسے شادی کا بہت شوق تھا، اب وہی لڑکی خاموش رہنے لگی تھی۔ بہت کو کوستی تھی کہ میں نے شادی ہی کیوں کی ہے، میں شادی نہ کرتی تو اچھا تھا۔ ارم نے اپنی شادی کو لے کر نہ جانے کون کون سے خواب سجا رکھے تھے، جو شادی کے بعد سارے چکنا چور ہو گئے تھے۔ شادی کی ہوس نے ارم کی زندگی برباد کر دی تھی۔ ارم اب اس وقت کو پچھتا رہی تھی جس وقت اس نے عفان سے شادی کا فیصلہ کیا تھا۔ اس لیے کہتے ہیں کہ بڑوں کے کیے گئے فیصلے کبھی غلط نہیں ہوتے۔ ارم جیسی کئی لڑکیاں اور بھی ہیں جن کو شادی کرنے کا بہت شوق ہوتا ہوگا، لیکن شادی کے بعد ایسی لڑکیوں کے شوق ادھورے ہی رہ جاتے ہیں۔ اس لیے بڑوں کے فیصلوں میں ہی چھوٹوں کو ہاں سے ہاں ملانی چاہیے، کیونکہ بڑوں کے فیصلے سچے اور کھڑے ہوتے ہیں۔ اگر شادی کے بعد کوئی ایسا مسئلہ بن بھی جائے تو وہ آگے ہو کر بات کرنے والے بنتے ہیں، اور اپنی پسند کی گئی شادیوں میں جب کوئی مسئلہ بنتا ہے تو لڑکا اور لڑکی کو کوئی بھی سمجھانے والا نہیں ہوتا، جیسا ارم کے ساتھ ہوا تھا۔ اور ارم کے والدین جو اس پر بہت یقین کرتے تھے، ارم نے اپنے والدین کا بھی یقین توڑ دیا تھا۔ کیا ارم کے ساتھ شادی کے بعد جو عفان نے کیا، کیا ارم اسی کی حقدار تھی؟ آپ بھی اس کہانی کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔